हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। ये मंथली रीडिंग है पाइसेस लोगों के लिए, पाइसेस सन मून एंड असेंडेंट। जून के महीने में हम देखेंगे क्या सिचुएशन रहेगी। बिल्कुल पुराने अंदाज में करियर और रिलेशनशिप को अलग-अलग से डील करेंगे और एडवाइस के कार्ड्स भी मेरे पास मौजूद हैं, करियर के हवाले से भी और रिलेशनशिप के हवाले से भी। सो स्टार्ट करते हैं विद द रिलेशनशिप। रिलेशनशिप की जो स्टोरी है उस बड़ी सिंगल साइडेड है और उसमें कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नज़र नहीं आ रही। कोई ना कोई पर्सन ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है आपकी लाइफ के अंदर, जो कि एक किस्म का वापस आने की कोशिश कर रहा है, दोबारा आपसे रिकनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। इस पर्सन का कोई चांस जो है ज़्यादा वो यही हो सकता है कि ये कोई एयर साइन हो, या ये कोई एयर साइन में एक्वेरियस हो, या फिर ये वर्गो हो। ये भी मुमकिन है कि आप जो है वो जहाँ पे कि इस पर्सन के साथ ऑलरेडी चूँकि आप जानते हैं, तो आपके जहन में ये बात मौजूद है कि इनका जब मूड होता है तो तब ये रब्ता कर लेते हैं, जब मूड नहीं होता तो ये गायब हो जाते हैं। और यही वो वजह है कि तकरीबन इस साल के आगाज़ से ही तकरीबन 6-7 महीनों से आप एक कन्फ्यूजन का शिकार हैं। आपको इनके बिहेवियर की समझ नहीं आ रही है, ये कम्युनिकेट नहीं प्रॉपरली आपसे कर पा रहे या कर रहे, और अल्टीमेटली अब आप इस पॉइंट पे आ गए हैं जहाँ पे आपको कुछ ना कुछ आप फ़ैसला कर लेना चाहते हैं, क्योंकि आपके जहन में मुसलसल ये बात है कि आपको यूज़ किया जा रहा है या आपको उस तरह से ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा जो कि एक प्रॉपर रिलेशनशिप में होता है। ऑन द अदर हैंड ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों के लिए ख़ास तौर पे ये भी हो सकता है कि साथ ही साथ एक और पर्सन जो है वो भी आपको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है, और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है ये, लेकिन आप कॉन्टिन्यूसली इस पर्सन को इग्नोर कर रहे हैं, और या ये कह लें कि आप कोई भी और अपॉर्चुनिटी जो है वो अवेल नहीं करना चाह रहे जब तक आप इस बात के बारे में फ़ैसला नहीं कर लेते जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पर्सन के साथ चल रही है। इस पर्सन के साथ स्टार्ट आपका जो है वो बहुत अच्छा और बहुत ब्राइट नज़र आ रहा है, लेकिन ये बात जो है ये आप ये समझ लें कि इस साल के फरवरी की कुछ लोगों के लिए बात हो सकती है, कुछ लोगों के लिए पिछले साल की कुछ बात हो सकती है, लेकिन अब जबकि मिडल ऑफ द ईयर आ गया है तो आप जो है वो इस हवाले से थोड़े से कुछ परेशान हैं, और बाज़ औक़ात आपको ये भी महसूस होता है कि ये पर्सन ही आपकी ज़िंदगी से जा चुका है। ओवरऑल आपका जो एक स्टैंस है वो ये कि आप खामोशी के साथ चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, देख रहे हैं। इवन ये पर्सन भी जो है, इससे फ़िलहाल ये हो सकता है कि आपकी कोई ऑनलाइन कम्युनिकेशन चल रही हो ज़्यादा से ज़्यादा, या अगर ये नहीं है तो ये हो सकता है कि आप इनके सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं उनको छान फटक कर रहे हैं, उनकी थोड़ी सी जासूसी कर रहे हैं, देखने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या एक्टिविटीज़ हैं, ये कहाँ बिज़ी हैं। कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से आप इनके ऊपर नज़र रखने की कोशिश किए हुए हैं, लेकिन फ़ैसला जो है वो बहरहाल आप करने के मूड में आ चुके हैं, या ये कह लें कि आपका माइंड किसी हद तक मेकअप हो चुका हुआ है कि आपको क्या फ़ैसला करना है, और अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन वाला फ़ेज़ जो है वो बहरहाल अभी तक नहीं स्टार्ट हो सका। ये भी मुमकिन है कि आप अगर इनको कम्युनिकेट करने की कोशिश करें, जैसे इंसान सोचता है कि चलो एक दफ़ा लास्ट टाइम ओके मैं बात करके देखता हूँ, तो भी इनकी तरफ से खामोशी जो है वो छाई हुई नज़र आ रही है, और ये आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे, और जानबूझ के नहीं देंगे। एक तो बाज़ दफ़ा होता है ना कि हमारा मैसेज ही कन्वे नहीं हो सका, लेकिन यहाँ पे चूँकि हाई प्रीस्टेस मौजूद है तो जानबूझ के इग्नोर किए जाना जो है वो यहाँ पे एविडेंटली नज़र आ रहा है। आपके लिए यहाँ पे एडवाइस का कार्ड रिलेशनशिप के हवाले से जो है वो ग्रेटिट्यूड का कार्ड है। कोई ना कोई आपके इर्द गिर्द ऐसा मौजूद है जो कि मदरिंग नेचर का हो सकता है, या ये कह लें कि आपका इस तरह का सपोर्ट सिस्टम मौजूद है जहाँ पे जो कि आपको जो ज़िंदगी में होने वाली अच्छी चीज़ें हैं उनकी तरफ आपको पॉइंट आउट करे, और बेशक आप इस पर्सन के बिहेवियर की वजह से डिस्टर्ब हैं और पिछले कुछ अरसे से आप काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से इरिटेटेड भी हैं, लेकिन ये कि अभी भी आपकी ज़िंदगी में ऐसे लोग मौजूद हैं, ऐसी बातें मौजूद हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ हैं, ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनके लिए आपको ग्रेटिट्यूड रखने की ज़रूरत है। और एक दूसरी बात जो यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो सकती है वो ये ग्रेटिट्यूड इस बात पे भी हो सकता है कि ये पर्सन आपकी ज़िंदगी से जा रहा है।
ٹھیک ہے، اور کیونکہ شاید یہ اتنا اپروپریٹ نہیں ہے، اور انٹرنلی سب کانشیسلی آپ نے بھی یہ بات مانی ہوئی ہے کہ یہ آپ کو یوز کر رہے تھے، یا یہ آپ کو وہ رسپیکٹ یا وہ ویلیو نہیں دے رہے تھے جو کہ آپ ڈیزرو کرتے ہیں، یا یہ جو کہ آپ کو ریلیشن شپ میں ملنی چاہیے. تو فیصلہ جو ہے وہ بہرحال اب مجھے یہ تو نہیں لگ رہا کہ آپ اس مہینے میں یہ فیصلہ کر لیں گے، لیکن آپ آہستہ آہستہ جو ہے اس پوائنٹ کی طرف بڑھتے ہوئے ضرور نظر آ رہے ہیں. اچھا جی، اب ہم دیکھ لیتے ہیں پائسز لوگوں کے لیے کریئر کے حوالے سے جو معلومات ہیں وہ کیا ہیں. کریئر کے حوالے سے بھی یہ ہے کہ پچھلا کچھ عرصہ جو ہے وہ کافی اچھا گزرا ہے آپ کا، اور جو ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ انسان کی فیلنگ ہوتی ہے کہ وہ کم ارن کر رہا ہے، لیس ارن کر رہا ہے، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ایویپوریٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خاص طور پہ مئی کے مہینے میں کافی ساری اپرچونٹیز اس بات کا امکان ہے کہ آپ کو ملی ہوں، خاص طور پہ اگر آپ کوئی کریٹو ٹائپ کا کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا کریٹو کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ آرٹ کے اندر ہی کہیں انوالو ہیں، ایون کمپیوٹر پروگرامنگ یا سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ یا کچھ بھی جو کہ کریشن کے زمرے میں آتا ہے، جو کہ جس کو ہم ایک طرح سے تخلیق کر رہے ہوتے ہیں، وہ سب چیزیں جو ہیں اس کے لیے آپ کے پاس کافی سارے یا تو آپ کے پاس اپرچونٹیز آئی ہیں یا آئیڈیاز تھے، اور اس لحاظ سے مئی کا مہینہ کافی فروٹفل رہا ہوگا. اب جب کہ جون سٹارٹ ہو رہا ہے تو کوئی نہ کوئی نئی اپرچونٹی جو ہے وہ یہاں پہ کریٹ ہو رہی ہے. یہ اپرچونٹی آلریڈی جو آپ کی ورکنگ انوائرمنٹ ہے وہیں سے جنریٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اپرچونٹی جو ہے کہیں باہر سے آپ کو ملے، ابراڈ سے آپ کو کہیں پہ کوئی اپرچونٹی ایسی ملے جس کو آپ کنسیڈر کریں کہ یہ ایک ویلیویبل آفر ہو سکتی ہے. اگر آپ کے اچھا اس میں لیکن ایک پرابلم یہ ہوگی کہ آپ کے ذہن میں یہ ضرور رہے گا کہ جتنا تردد یا جتنا تکلف باہر جا کے کام کرنے یا باہر والوں کے لیے کام کرنے کے لیے آپ کو کرنا ہے، پے جو ہے وہ اتنی زیادہ اچھی نہیں ہو رہی، پیمنٹ اتنی اچھی نہیں آ رہی. اور اس میں ایک بہت اس بات کا امکان ہے کہ آپ سوچنے کے لیے کافی زیادہ ٹائم لیں کہ آپ کو اس آفر کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ اپرچونٹی جو ہے یہ بہت دیر پھر ایگزسٹ بھی نہیں کرے گی. اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہاں پہ پیشنس کا کارڈ موجود ہے، جو کہ آپ کے لیے ایڈوائس کا کارڈ ہے. اگر یہ اپرچونٹی آپ سے سلپ بھی ہو جاتی ہے تو بھی آپ کو پریشان ہونے کی، یا یہ کہہ لیں کہ اگر آپ اس پہ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں اور آپ اس کو جانے دیتے ہیں تو بھی آپ کو پریشان ہونے کی یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے ارد گرد جو ہے وہ نظر ڈالیں، اپنے جو آپ نے اپنا ایک شیل بنایا ہوا ہے، کیونکہ یہاں لگ یہ رہا ہے کہ اس مہینے کافی حد تک اس بات کا امکان ہے کہ آپ اپنا سوشل سرکل کو کنفائنڈ کر دیں، یا اپنی فیلنگز کو بند کر دیں، یا اپنے جو آپ کے ساتھ لوگوں کے رابطے ہیں، سوشل رابطے ہیں، ناٹ رومانٹک، سوشل رابطے ہیں، ورک ریلیٹڈ رابطے ہیں، وہ سب جو ہے وہ ریڈیوس کر دیں. اور کوئی نہ کوئی آپ کو اپروچ کر رہا ہو جو کہ پھر آپ میلز نہیں چیک کر رہے، میسیجز کے اوپر اتنا دھیان نہیں دے رہے، لوگوں کو اس طرح سے رسپانس نہیں کر رہے، اس چیز کو آپ کو ختم کرنے کی ضرورت ہوگی. خاص طور پہ سیکنڈ ہاف آف دا منتھ جو ہے وہ اس لحاظ سے تھوڑا لو ہو سکتا ہے کہ آپ کو فیل ہوتا ہو کہ، اور آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو بالکل بند کرنے کی کوشش کریں. اس ٹائم پر بھی نئی اپرچونٹیز جو ہیں وہ آپ کو ناک کر رہی ہوں گی. جب تک آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے تب تک ڈیفینیٹلی آپ کو کسی بھی چیز کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے اوپر یہ پریشر ہے کہ کوئی اپرچونٹی ایسی ہے جو کہ کسی فرینڈ کے تھرو آئی ہے اور اس فرینڈ کا پریشر ہے، وہ بھی آپ کو سوچ سمجھ کے لینا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ آپ کی ایفرٹ ورسز اس کا ڈیویڈنڈ وہ بیلنس نہ ہو. پیشنس یہاں کی ہے، سوچ سمجھ کے فیصلے کریے گا اچھے طریقے سے غور کر کے، کیونکہ یہاں پہ بیسیکلی آپ کسی فائنینشیل کرنچ میں نظر نہیں آ رہے ہیں، اور جو چیز آپ ارن کرنا چاہ رہے ہیں یا جس لیول کے اوپر آپ جانا چاہ رہے ہیں اس کے لیے جو ایک سلو اینڈ اسٹڈی قسم کا پروسیس ہے وہ بہرحال یہاں پہ شروع ہوا نظر آ رہا ہے. اور جو بھی چیزیں ہوں گی ان کو گراؤنڈ ریالٹیز کے اوپر آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہوگی اور پھر ڈیسائیڈ کریں. یہ تھی ریڈنگ جو پائسز لوگوں کے لیے تھی کریئر اور ریلیشن شپ کے حوالے سے. فیڈ بیک کا انتظار رہے گا مجھے. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.